अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, इधर आए, देखें अल-फज़ल आ गया है। वालेकुम सलाम, हम आ रहे हैं। जी तो आएँ और बैठें। आज के अल-फज़ल में क्या क्या शामिल है? जी तो प्यारे बच्चों, आपको मालूम है ना कि अभी अतफ़ाल और नासिरात के इज्तिमा हो रहे हैं आजकल, और यूके में नासिरात का इज्तिमा होने वाला है। इसी के हवाले से जो इज्तिमा की थीम है ना इस साल, वो ये है कि वअतसिमू बिहब्लिल्लाह, यानी अल्लाह ताला की रस्सी को मज़बूती से पकड़ो। तो यही अल-फज़ल का आज का मौजू है। जी तो बच्चों, आपको पता है ना कि इज्तिमा में मज़ा आता है, मुकाबले होते हैं, तकरीर होती हैं, और हम दूसरे बच्चे और लोगों से भी मिलते हैं जिनसे हम काफ़ी अरसे से नहीं मिल सके होते हैं ना, जी क्योंकि वो दूर दूर भी तो रहते हैं ना, और जब इज्तिमा पर आते हैं तो मुलाकात मुमकिन हो जाती है। जी हाँ जी, तो चलिए पढ़ते हैं। आज के शुमारे में बच्चों के लिए है गुलदस्ता मालूमात में हैं दिलचस्प हिकायात और दिलचस्प मालूमात। दादी जान का आंगन में दादी जान आज बता रही हैं हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमहुल्लाह ताला के बचपन के बारे में। और क्यों का एक दिलचस्प जवाब, ज़हनी आजमाइश में बूझो तो जाने, और उर्दू सवाल। इसके अलावा नज़्म भी है, लताइफ, याद करने की बातें। सबसे पहले आता है अरे मेरा तो हाथ। जी बिल्कुल फ़ातिह, आपने ठीक कहा। तो चले शुरू करते हैं। अल्लाह मियाँ का ख़त। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم तहतदून। प्यारे बच्चों, ये आयत सूरत आले इमरान से ली गई थी और आयत नंबर थी 104 यानी 104। इस आयत का तर्जुमा है, और अल्लाह ताला की रस्सी को सब के सब मज़बूती से पकड़ लो और तफरीका ना करो, और अपने ऊपर अल्लाह ताला की नेमत को याद करो कि जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे तो उसने तुम्हारे दिलों को आपस में बांध दिया, और फिर उसकी नेमत से तुम भाई भाई हो गए, और तुम आग के गड्ढे के किनारे पर खड़े थे तो उसने तुम्हें उससे बचा लिया, यानी कि गिरने से उसमें बचा लिया। इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपनी आयात खोल खोल कर बयान करता है ताकि शायद तुम हिदायत पा जाओ। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि हमने अभी शुरू में सुना था ना, कि मैंने आपको बताया था कि आज का उन्वान जो है वअतसिमू बिहब्लिल्लाह, यानी कि अल्लाह ताला की रस्सी को मज़बूती से थामे रखो, ये अल-फज़ल का उन्वान है इस शुमारे का। तो अब आपके जहन में सवाल पैदा होगा कि अल्लाह ताला के पास कौन सी रस्सी है, ये अल्लाह ताला की रस्सी क्या चीज़ होती है। तो इससे अल्लाह ताला की रस्सी से मुराद अल्लाह ताला की तालीम है, या फिर जो अल्लाह ताला नबी भेजता है या उनके जो खलीफा होते हैं वो अल्लाह ताला की एक तरह से रस्सी होते हैं, और वो इमाम वक्त होते हैं जो, और उनके साथ जुड़ना मुराद है। उस रस्सी को थामने से मुराद कि उनके साथ जुड़ जाओ, अपना ताल्लुक़ कायम रखो, उनसे मिलजुल कर रहो, और फिर लोगों के साथ लड़ाई झगड़ा भी ना करो और पुरअमन तरीके से रहो। तो अल्लाह ताला की रस्सी को पकड़े रखने से ये मुराद है। तो बच्चों, समझ आई अब आपको इस आयत की जो मैंने पढ़ी थी? जी
आसन अल-जज़ा। अगला सेगमेंट है हमारे नबी प्यारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे प्यारे नबी का नाम है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी बिल्कुल। तो अब चलते हैं इस शुमारे की हदीस की तरफ और देखते हैं कि आज की हदीस क्या है। तो प्यारे बच्चों, आज की हदीस का टॉपिक है या उसका उन्वान है कि मोमिनीन एक इमारत के मुख्तलिफ़ हिस्से हैं। हज़रत अबू मूसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल-मुअमिनु लिल-मुअमिनी कल बुनियानी यशुद्दु बाज़ुहु बाज़ा, यानी कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए इमारत की तरह है जिसका एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूत करता है। जी नबीला, आप मुझे बता सकती हैं कि इमारत किसे कहते हैं? मैं बता सकता हूँ। हाँ जी बिल्कुल, बताइए। जैसे इमारत होती है कि टॉप बिल्डिंग, जैसे घर की इमारत, स्कूल की इमारत। हाँ जी बिल्कुल ठीक है, यानी कि कोई सी बिल्डिंग जो होती है, बिल्डिंग को उर्दू में इमारत कहते हैं। तो यानी कि एक मोमिन जो है वो उसको दूसरे मोमिन के लिए एक इमारत की तरह होना चाहिए कि वो एक दूसरे को मजबूत करें। और वो मजबूत कैसे कर सकते हैं? तो आज़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में फरमाया है कि एक दूसरे की मदद करें। जैसे इमारत के जो पिलर्स होते हैं और जो उसकी दीवारें होती हैं, यानी जो वॉल्स होती हैं, वो एक दूसरे को सपोर्ट करती हैं, मदद देती हैं। अगर वो मदद ना करें तो इमारत तो गिर जाएगी ना। और अगर मोमिन मिलजुल कर ना रहें तो जो आयत मैंने अभी पढ़ी है कि उनमें तफरीका पड़ जाएगा, तो उनमें फिर लड़ाई झगड़ा भी होगा। उस वक़्त एक लफ्ज़ आया था ना कि तफरीका के लफ्ज़ के और मजबूती से पकड़ो अल्लाह ताला की रस्सी को और तफरीका ना करो। तो उससे मुराद यही थी कि जो फूट पड़ जाती है और जो लड़ाई झगड़ा होता है उसको कहते हैं। तो जब एक होंगे तो कभी भी लड़ाई नहीं होगी, कभी कोई जो है आपस में बदअमनी का शिकार नहीं होगा माशरा, है ना? ऐसा है ना? चलें, अब आपने भी कहा था ना, अब आप कहें फ़ारिस। जज़ाकुमुल्लाह। के बाद अगला सेगमेंट है कलाम इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और हमारे इमाम हैं हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और आप मसीह मौद भी और मेहदी मौद भी हैं। हाँ जी बिल्कुल। तो चलिए पढ़ते हैं कलाम इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो आज के कलाम इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का टॉपिक है कि आपस में मोहब्बत और हमदर्दी ज़ाहिर करो। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं नसीहत करता हूँ। किसे कहते हैं नसीहत? जैसे एडवाइस करना होता है ना, ठीक है, हाँ, कि मैं नसीहत करता हूँ और कहना चाहता हूँ कि आपस में इख्तलाफ ना हो। ये वही इख्तलाफ है जो एक दूसरे की बात को ना माने और फिर जो तफरीका पड़ता है ना, वो वाला इख्तलाफ। तो हुजूर फरमाते हैं मैं दो ही मसले लेकर आया हूँ। अव्वल खुदा की तौहीद इख्तियार करो। तौहीद कहते हैं अल्लाह ताला के एक होने को मानना, ठीक है, समझ आई? तो फिर और फरमाते हैं कि दूसरे आपस में, यानी दूसरी बात यह है कि आपस में मोहब्बत और हमदर्दी ज़ाहिर करो। वो नमूना दिखलाओ कि गैरों के लिए करामत हो। यही दलील थी जो सहाबा में पैदा हुई थी, कुंतुम आदाअन फ़अल्लफ़ा बैना क़ुलूबिकुम, यानी याद रखो तालीफ़ एक एजाज़ है। याद रखो जब तक तुम में हर एक ऐसा ना हो जो अपने लिए पसंद करता है वही अपने भाई के लिए पसंद करे, वो मेरी जमात में से नहीं है। और आपको पता है ये हदीस भी है कि अपने लिए जो पसंद करते हो वही दूसरे के लिए, अपने भाई के लिए भी वो चीज़ पसंद करो। और फिर हुजूर फरमाते हैं वो मुसीबत और बला में है, उसका अंजाम अच्छा नहीं। यानी जो ऐसा शख्स होगा ना जो दिल से अच्छा नहीं है और जो अपने लिए पसंद करता है दूसरे के लिए वो चीज़ पसंद नहीं करता। फिर हुजूर फरमाते हैं मैं एक किताब बनाने वाला हूँ, उसमें ऐसे तमाम लोग अलग कर दिए जाएंगे जो अपने जज्बात पर काबू नहीं पा सकते। छोटी छोटी बातों पर लड़ाई होती है। मसलन एक शख्स कहता है किसी बाजीगर ने 10 गज की छलांग मारी है और दूसरा उस पर बहस करने बैठ जाता है। इस तरह पर कीना का वजूद पैदा होता है। ये पैराग्राफ मलफूजात जिल्द अव्वल सफ़ा 457 एडिशन 2022 से लिया गया है। नबीला, आपको जो मैंने अभी पैराग्राफ पढ़ के हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम का सुनाया है उसमें से आपको कुछ याद रहा, कोई नसीहत? जी तो बताइए। हजूर ने फरमाया है कि आपस में इख्तलाफ ना करें। हाँ जी, और कोई बात आपको जो याद रह गई हो? जी, अगर आप अपने लिए कोई पसंद करें तो
وہ سیم تھنگ اپنے بھائی کے لیے پسند کریں. ویری گڈ. ہاں جی, اور کوئی بات یاد رہی آپ کو؟ نہیں. پوچھیں. میں آپ کو بتاؤں, ہاں جی بالکل. حضور نے فرمایا ہے بحث نہیں کرنی چاہیے. بحث. بحث. ویری گڈ, بالکل ٹھیک ہے. جزاکم اللہ. اگلا سیگمنٹ پیارے حضور کی پیاری باتیں. ان کا نام ہے حضرت مرزا مسرور احمد صاحب ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز. ہاں جی, جزاک اللہ. تو چلیے پڑھتے ہیں. پیارے حضور کی پیاری باتوں میں آج ٹاپک ہے اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو خلافت سے وابستہ رکھے. حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز فرماتے ہیں کہ حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں اور یہ وصیت کرتا ہوں کہ تمہارا اعتصام حبل اللہ کے ساتھ ہو, قرآن تمہارا دستور العمل ہو. اعتصام پتہ ہے کسے کہتے ہیں؟ مضبوطی سے پکڑنے کو کہتے ہیں. یہ بہت مشکل ورڈ ہے نا, آپ کو یہ نہیں آتا ہوگا, نہیں نا پتہ تھا. اور حبل اللہ بھی ہم نے پڑھا اللہ تعالیٰ کی رسی کو. اور جو قرآن تمہارا دستور العمل ہے, اس سے مراد ہے کہ لائے عمل ہے. ٹھیک ہے, لائے عمل یعنی کہ آپ کو ایک پیٹرن مل گیا ہے زندگی گزارنے کے لیے. باہم کوئی تنازع نہ ہو. تنازع کہتے ہیں جھگڑے کو, اختلاف کو, کیونکہ تنازع جو ہوتا ہے وہ فیضان الہی کو روکتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کا جو فیض ہوتا ہے, جو انسان جذب کرتا ہے اور نیک بنتا ہے نا, اس کو روک دیتا ہے. اگر جھگڑے کرنے بیٹھ جائے گا پھر اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا وہ نور ہوتا ہے وہ داخل نہیں ہوتا, نہ اس کو اچھا فیصلہ کرنے کی طاقت عطا ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے, اور نہ ہی وہ اچھے فیصلے کر سکتا ہے, نہ اس کے دل سے, اس کی زبان سے کوئی نیکی کی بات نکل سکتی ہے اگر وہ جھگڑوں میں پڑا رہے. یہ مراد ہے اس سے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم جنگل میں اسی نقص کی وجہ سے ہلاک ہوئی. نبیلہ پتہ ہے نقص کسے کہتے ہیں؟ نہیں. نقص کہتے ہیں خامی, کمزوری کو, کمی کو. ٹھیک ہے, یہ جو ان کے اندر خامی تھی, اس کی وجہ سے وہ ہلاک ہو گئی تھی حضرت موسیٰ کی قوم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم نے احتیاط کی اور وہ کامیاب ہو گئے. اب تیسری مرتبہ تمہاری باری آئی ہے. کیا مطلب؟ ہم لوگوں کی جو احمدی ہیں, حضور فرما رہے ہیں, ٹھیک ہے, ہماری باری ہے. اس لیے چاہیے کہ تمہاری حالت اپنے امام کے ہاتھ میں ایسی ہو جیسے میت غسال کے ہاتھ میں. میت کہتے ہیں جو ڈیڈ باڈی ہوتی ہے, اور غسال کہتے ہیں کہ جو غسل دے رہا ہوتا ہے, اس کو نہلاتا ہے. تمہارے تمام ارادے اور خواہشیں مردہ ہوں اور تم اپنے آپ کو امام کے ساتھ ایسے وابستہ کرو جیسے گاڑیاں انجن کے ساتھ. اور پھر ہر روز دیکھو کہ ظلمت سے نکلتے ہو یا نہیں. استغفار کثرت سے کرو, یعنی بہت زیادہ کرو. دعاؤں میں لگے رہو. وحدت کو ہاتھ سے نہ دو. دوسروں کے ساتھ نیکی اور خوش معاملگی میں کوتاہی نہ کرو. 1300 برس کے بعد یہ زمانہ ملا ہے. یعنی ہم نے اس کو کتنے 100 سال کے بعد 1.5 صدی گزری, تو یعنی کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں یہ والا زمانہ ملا ہے کہ جس میں نبی کو ہم دیکھ رہے ہیں, اس کے بعد خلافت کو دیکھ رہے ہیں. تو آئندہ یہ زمانہ قیامت تک نہیں آ سکتا. پس اس نعمت کا شکر کرو, کیونکہ شکر کرنے پر ازدیاد نعمت ہوتا ہے. یعنی کہ جو نعمت ہے اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, ازدیاد کہتے ہیں, وہ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے, بڑھنے کو کہتے ہیں. سمجھ آئی؟ جی. یعنی لائن شکر تم لازیدنکم, یعنی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں ضرور زیادہ دوں گا. لیکن جو شکر نہیں کرتا وہ یاد رکھے کہ انا عذابی لشدید, کہ یقیناً میرا عذاب بہت سخت ہے. اللہ تعالیٰ ہر احمدی کو اس سے محفوظ رکھے اور ہمیشہ خلافت سے وابستہ رکھے. آمین. اور یہ جو اقتباس تھا خطبہ جمعہ 2 مئی 2003 سے لیا گیا ہے. جی تو پیارے بچوں, سمجھ لگی کچھ کہ حضور نے کیا فرمایا ہے؟ جو بھی باتیں میں نے آپ کو سنائی ہیں ان میں سے جی. کہ چلیں, جیسے میں آپ سے ایک بات پوچھتی ہوں کہ امام کے ساتھ kیسے وابستہ ہونا چاہیے. حضور نے کیا فرمایا ہے اس کے بارے میں, تو آپ بتا دیں. جیسے ریل گاڑی کے ساتھ اس کے انجن ہوتے ہیں ویسے. ہاں جی بالکل, جب ریل گاڑی چلتی ہے تو انجن اس کو چلاتا ہے نا, اور جو باقی بوگیاں ہوتی ہیں یا جو اس کے ڈبے ہوتے ہیں, بوگیاں یا ڈبے ایک ہی چیز کا نام ہے, اس کے ساتھ ساتھ پیچھے چلتے ہیں. تو فرمایا کہ امام کے ساتھ ساتھ چلو جہاں وہ لے جائے. یعنی جو انجن ہوتا ہے وہ جہاں جہاں جاتا ہے, پیچھے سارے جو ڈبے ہوتے ہیں وہ چلتے جاتے ہیں. ٹھیک.
ہاں جی ٹھیک ہے جزاکم اللہ. اس کے بعد بچوں کی نظم کا سیگمنٹ ہے. ہاں جی بالکل. تو ناصرات کا اجتماع بھی ہے، تو اس حوالے سے ناصرات کا ایک گیت یعنی ترانہ شامل ہے. تو چلیے پڑھتے ہیں. بہت ہی پیارا گیت ہے یہ پیارے بچوں، کہ ہم احمدی بنات ہیں، تمام ایک ذات ہیں، خدا کی ناصرات ہیں. بڑھے چلو قدم قدم بڑھے چلو، سوئے حرم بڑھے چلو، بلندیاں چڑھے چلو. قدم ہے گرچہ ناتواں، ناتواں کس کو کہتے ہیں؟ کمزور کو، ٹھیک ہے. مگر ہے عزم تو جواں، رگوں میں ہے لہو رواں، یہ سلسلہ ہے جاویداں، وہ سامنے ہے آستاں، رواں دواں رواں دواں بڑھے چلو. یہ ریگزار کچھ نہیں، یہ رود بار کچھ نہیں، یہ کوہ سار کچھ نہیں، کوہ سار کہتے ہیں پہاڑ کو، عمیق غار کچھ نہیں، یہ گل یہ خار کچھ نہیں، خزاں بہار کچھ نہیں، بڑھے چلو. سمندروں کو پھاڑ دو، پہاڑ ہو اکھاڑ دو، جو بت بنے بگاڑ دو، صنم کدے اجاڑ دو. صنم کدہ کہتے ہیں جو بت رکھنے کی جگہ ہوتی ہے نا، اس کو کہتے ہیں صنم، بت کو کہتے ہیں. رسوم کو پچھاڑ دو، علم خدا کا گاڑ دو، بڑھے چلو. مسیح کی یہ بات ہے، نئی ہی کائنات ہے، نیا ہی شش جہات ہے، نہ دن یہاں نہ رات ہے، ممات بھی حیات ہے. خدا ہمارے ساتھ ہے، بڑھے چلو. ہم احمدی بنات ہیں، تمام ایک ذات ہیں، خدا کی ناصرات ہیں، بڑھے چلو. قدم قدم بڑھے چلو، سوئے حرم بڑھے چلو، بلندیاں چڑھے چلو. یہ مکرم روشن دین تنویر صاحب کی نظم تھی، ان کا لکھا ہوا گیت تھا یا ترانہ تھا. اور روزنامہ الفضل روا 30 نومبر 1966 کو 1966 میں جو ہے انہوں نے یہ لکھی تھی اور یہ چھپا تھا. کتنی پرانی ہے نا یہ نظم. تو اچھی لگی نا آپ کو، ہے نا؟ یہ پسند آئی نا آپ کو، ہے نا؟ امید ہے کہ باقی بچوں کو بھی پسند آئی ہوگی. جزاکم اللہ. احسن الجزا. تو یہ تھا بچوں کے الفضل کا پہلا صفحہ.